कुछ फैसले हम खुद लेते हैं और कुछ फैसले वक्त हमारे लिए चुन लेता है। कभी कभी एक छोटी सी शरारत, एक छोटा सा झूठ पूरी जिंदगी का रुख बदल देता है। मैंने और साजिद ने मिलकर एक खेल रचा था, एक ऐसा ड्रामा जिसका मकसद सिर्फ अपनी मर्जी को पाना था। मैं इकरा, जो अपनी पढ़ाई और आज़ादी के सपने देखती थी, और साजिद, जो पैसों का पुजारी और अपनी ही धुन में रहने वाला मेरा कजिन था। हमने सोचा था कि हम बबलू भाई की नज़रों में मुझे इतना बुरा बना देंगे कि वो खुद इस रिश्ते से इनकार कर देंगे। लेकिन हमें क्या पता था कि जिस आग से हम खेल रहे हैं वो एक दिन हमारा अपना ही घर जला देगी। नफ़रत और शक की बुनियाद पर हुए उस अचानक निकाह ने हमें अपनों से दूर एक ऐसे अजनबी मोड़ पर ला खड़ा किया, जहाँ ना तो सिर पर छत थी और ना ही दिल में एक दूसरे के लिए वो जज्बात। आज मैं उस टूटी हुई छत वाले कमरे में बैठी अपने ज़ख्मों को देख रही हूँ, तो समझ नहीं आता कि ये सज़ा उस झूठ की है जो हमने बोला, या उस सच की जो कोई मानना नहीं चाहता था। क्या साजिद मेरा सहारा बनेगा या मेरी सबसे बड़ी भूल? क्या ये ज़बरदस्ती का रिश्ता कभी मोहब्बत का नाम पा सकेगा? ये रहे 7,000, मैंने सामने बैठे साजिद से कहा। कहने लगा, कम है और बढ़ाओ। वो अपना एक आईब्रो चढ़ाते हुए बोला, अच्छा, ये लो 8,999। बस, मैंने दिल थाम कर कहा, इससे ज़्यादा मेरे पास नहीं है। मेरी बात सुनकर साजिद सीधा होकर बैठा। कहने लगा, फ़कीर नहीं हूँ। अरे एक जुमेरात अगर मैं मस्जिद के बाहर बैठ जाऊँ ना और लूँ अल्लाह का नाम, तो इससे डबल पैसे मिल जाएंगे मुझे। साजिद की बात सुनकर मेरा जी चाहा कि उसे नालतें भेजूं। कमीना, लालची, उल्लू का पट्ठा, मैंने दिल ही दिल में उसे कहा। मैंने कहा, हाँ तो बैठ जाओ, लोगों के सदके खैरात इकट्ठे करो। देखो, ये पैसे एडवांस हैं, बाकी काम होने के बाद मिलेंगे। लेकिन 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 काम पूरी ईमानदारी से होना चाहिए, और इससे पहले पहले मुझे रिजल्ट चाहिए, वह भी 100% मेरे मुताबिक। मैंने राजदाना अंदाज में कहा था। अच्छा, पहले ये बताओ, काम ख़त्म होने के बाद कितना दोगी? साजिद का कमीनापन मुझे साफ नज़र आ रहा था। मैंने कहा, बड़े ताया जान से मिलने वाली सारी ईदी तुम्हारी। मेरी बात सुनकर वह हंसने लगा। हा हा हा, वाह जी, मेरे ही बाप के पैसों से मुझसे काम निकलवा रही हो? हरगिज़ नहीं कजिन, तुम्हारी सारी ईदी मैं रखूँगा। अब बोलो, सौदा मंजूर है तो दो हाथ। उसने अपना हाथ आगे बढ़ाया। कमीना, मतलबी परस्त, खुद गरज कहीं का। इतनी जल्दी गिरगिट रंग नहीं बदलता जितनी जल्दी ये अपना रंग बदल रहा है। खैर, मैं भी मजबूर थी। मैंने दिल में सोचा, ठीक है, दे दूंगी, लेकिन अगर तुमने काम नहीं किया और मैं फंस गई, तो याद रखना, एक एक पाई तुम पर हराम है। तुम सारे पैसे मुझे वापस करोगे, वरना सीधा जहन्नुम में जाओगे। मैंने उसे डराना चाहा। साजिद कहने लगा, हाँ, तुम कौन सा मुझे बख्शने वाली हो? अपने पैसे एक एक पाई तुम्हें वसूल करनी आती है, लेकिन बेफिक्र रहो, काम हो जाएगा। उसने मेरे हाथ पर वादा करने के अंदाज में ताली मारी। मैंने कहा, ठीक है, तो फिर प्लान नंबर 1 के मुताबिक जैसे ही बबलू भाई फप्पो के साथ घर आएंगे, तुम उनके सामने मेरी बुराइयां शुरू कर दोगे, ताकि वे मुझसे शादी तो दूर की बात, मेरा नाम भी सुनना पसंद ना करें। मैंने बड़ी बेबसी से कहा था, तुम फिक्र ही ना करो, बबलू को आने दो। ऐसी ऐसी घटिया बातें तुम्हारे बारे में बताऊंगा, उसके कानों से धुआं निकलने लगेंगे। उसकी बात सुनकर मुझे गुस्सा आया। मैंने कहा, ए पागल, ऐसे भी नहीं कहना कि मैं सबकी नज़र में बुरी बन जाऊं। बस कुछ ऐसा करना कि सांप भी मर जाए और लाठी भी ना टूटे। वो कहने लगा, फिक्र न करो, बस पैसों का इंतज़ाम कर लेना, बाकी सब मैं संभाल लूँगा। मैंने कहा, हाँ हाँ, आ जाना कल मेरे कमरे में, मैं अपना गुल्लक तोड़ दूँगी, इतने पैसे तो निकल ही आएंगे। ये सुनकर उसके चेहरे पर मुस्कुराहट छाई थी। हाँ हाँ, आ जाऊँगा, ये कहकर वह चला गया। जब से मैंने ये सुना था कि फूफो इस बार रमज़ान में इंडिया आ रही हैं और ईद पर मेरा निकाह उसने अपने उस खड़ूस बेटे से करना चाहती हैं, तो मेरे तो होश उड़ गए थे। एक तो वह बिना सींग वाली मरकनी फप्पो, उस पर फप्पो का सड़ियल बेटा। मुझे तो सोच सोच के कुछ अजीब सा होने लगा था। और फिर बबलू था, काफ़ी सख्त मिजाज, मुझसे पूरे 11 साल 3 महीने 8 दिन बड़ा था।
मैं मर के भी पप्पू के घर नहीं जाना चाहती थी, इसलिए अपने तायाजात साजिद से मदद लेने के लिए सोचा, क्योंकि वे एक नंबर का क्राइम मास्टर किस्म का था। मोहल्ले में किसी के घर लड़ाई करवानी हो या फूट डलवानी हो या फिर सास बहू के बीच में जंग फसाद डलवाना हो, साजिद से बेहतर परफॉर्मेंस कोई नहीं दे सकता था। मगर कमीना था पैसों का पुजारी, पैसे के अलावा बात ही नहीं करता था। इसीलिए मैं अपनी प्यारी गुल्लक की कुर्बानी भी देने को तैयार थी। मेरी अम्मी जान ने जब ये सुना कि पाकिस्तान वाली ननद ने अपने अकड़ू सपूत के लिए मुझे पसंद किया है, तो मेरी अम्मी के तो पांव जमीन पर ही नहीं टिक रहे थे। जो नंद उन्हें कभी नहीं भाई थी, अब उसी नंद का नाम की माला जप रही थी। मेरी शामत लाकर रखी हुई थी। इकरा बिरयानी तुम बनाओगी, आज कोरमा इकरा बनाएगी। आखिर शादी के बाद पाकिस्तान जाना है, खाने तो अच्छे अच्छे बनाने आने चाहिए ना। घर के काम काज से तो मेरी जान जाती थी, ख़ास तौर पर किचन के काम से। अभी अभी मुझे कह रही थी पूरे रमज़ान सहरी इफ्तारी तुम ही बनाओगी। आखिर राजदा को भी तो पता चले कि मेरी बेटी ने ही किचन की सारी जिम्मेदारी संभाली हुई है। पता नहीं मेरी माँ को ये साबित करके कौन सा झंडा गाड़ना था। रमज़ान आने से पहले ही अम्मी ने मुझे किचन में लाकर खड़ा कर दिया कि पकोड़े बनाओ, ताकि रमज़ान में तुम्हें नमक मिर्च का बखूबी अंदाज़ा हो सके। मैंने बुझे दिल से बेसन निकाला, अम्मी की हिदायत पर उसमें नमक मिर्च डालनी शुरू की। अब थोड़ा सा गरम मसाला डालो, और हाँ, सूखा धनिया और ज़ीरा भूनकर पीस के डालना, खुशबू और जायका मज़े का आता है। मैंने अपना सिर खुजाया, अम्मी ये सूखा धनिया देखने में कैसा होता है? मैंने तो ये नाम ही पहली बार सुना है। मेरी अम्मी कहने लगी, सत्यानाश जाए तेरा, इकरा तुझे सूखे धनिया का भी न पता। क्या कहेगी राजदा कि बेटी को इतना भी नहीं पता कि अम्मा ने मुझे सारे मसाले निकाल के एक एक का नाम बताया। लेकिन पता नहीं क्यों मुझे ज़रा भी दिलचस्पी नहीं थी। मुझे समझ भी कुछ नहीं आया था, लेकिन मैं सर आसपात में हिलाती रही। चंद दिन में मेरी माँ ने मेरी ज़िंदगी अजाब बनाकर रख दी थी, और मेरी फुप्पी भी कोई कम चीज़ नहीं थी। इसीलिए मैं सोच चुकी थी कि इस फुप्पी के बेटे का पत्ता तो मैं काट कर रहूँगी, चाहे मुझे अपने गुल्लक की कुर्बानी ही क्यों न देनी पड़े। अगली रोज़ साजिद मेरी गुल्लक को ललचाई हुई नज़रों से देख रहा था। कहने लगा, हाय, कब से मेरी ख्वाहिश थी कि ये गुल्लक टूटे, और आज वह वक्त आ ही गया। चलो कजिन, जल्दी जल्दी तोड़ो। मैंने एक 27 नज़र अपनी गुल्लक पर डाली, फिर एक ठंडी गहरी सांस ली। इसमें पिछले 2 साल से मैं पैसे जमा कर रही थी, और वे सारे के सारे साजिद को देते हुए मेरी जान निकल रही थी। मैंने गुल्लक को तोड़ा, 10, 20, 50, 100, 500 सारे ही नोट बिखर गए। जैसे ही वह झपटने लगा, मैंने उसकी कलाई पकड़ ली। मैंने कहा, ये हाथ पीछे करो, मैं खुद निकालूंगी और मैं खुद गिनूंगी और फिर तुम्हें दूंगी। खबरदार जो एक नोट भी तुमने इधर से उधर करने की कोशिश की। मेरी बात पर उसके माथे पर बल पड़े। उसने अपना हाथ पीछे किया। मैंने पैसे गिनने शुरू किए, यहाँ तक कि 510 के सिक्के मिलाकर पूरे 15,000 हुए थे। एक भी पाई नहीं बची थी मेरे पास। अंदर ही अंदर मेरा दिल रो रहा था। मेरी 2 साल की कमाई हुई मेहनत सारी की सारी उस कमीने के पास जा रही थी। भला कज़न ऐसे होते हैं, इतने खुदगर्ज और मतलबी। सारे पैसे उसने एक रुमाल में डालकर बांधे, फिर कहने लगा, वाह वाह, ईद की अच्छी खासी शॉपिंग हो जाएगी। उसके चेहरे की मुस्कुराहट देखकर मेरा दिल जल गया। मैंने कहा, याद रखना, अगर तुमने ज़रा सी भी गड़बड़ की तो मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। वह कहने लगा, अच्छा अच्छा, नहीं करता गड़बड़। वह सारे पैसे लेकर जा चुका था। अगले ही रोज़ बबलू भाई पप्पू के साथ पाकिस्तान से आ चुके थे। सबका खाना हमारे ही पोर्शन में था। मेरे ताया जान ऊपर के पोर्शन में रहते थे, हमारा घर नीचे के पोर्शन में था, और मेरे सबसे छोटे चाचा का पोर्शन दूसरी मंजिल पर था। अम्मी ने मुझे सुबह से किचन में घुसा रखा था। मुझे बता बता के उन्होंने सारे पकवान मुझसे पकवाए थे, और मैं यूं थी कि पका पका के अब मेरी भूख मिट चुकी थी। पप्पू के आने से पहले अम्मी ने मुझे कढ़ाई वाला अनारकली फ़्रॉक दिया, साथ में रंग की चूड़ियाँ भी। जैसे ही बालों का जोड़ा बनाने लगी, तो मेरी अम्मी कहने लगी, बाल खुले रहने दो। मैंने कहा, क्यों, आज क्या है, आज क्यों बाल खुले रहने दूँ? वैसे तो आप मुझे रोज़ कहती हैं कि तेल लगाकर चोटी बांध कर रखा कर, खुले बालों पर नज़र लगती है।
میری امی کہنے لگی زیادہ سوال جواب نہ کرو، جو کہہ رہی ہوں نا بس اتنا کرو۔ میں نے اپنی ماں کا ہاتھ پکڑ لیا اور ان سے بڑے دھیمے لہجے میں کہا، امی مجھے نہیں کرنی ببلو بھائی سے شادی۔ کیسی ماں ہیں آپ؟ آپ کو تو پھوپھی نام کی مخلوق سے ہی نفرت ہونی چاہیے، اور ایک آپ ہیں اپنی بیٹی، اپنی سگی بیٹی، اپنے جگر کے ٹکڑے کو اپنی نند کو دینا چاہتی ہیں۔ آپ کو پتہ ہے یہ پھپھو نامی مخلوق کیا ہوتی ہے؟ میں نے پھر سے اپنی ماں کو احساس دلانے کی کوشش کی اور ایک تھپڑ میرے سر پر لگا۔ بکو مت، جتنی تم بے تیز ترار ہو اپنی پھپھی کو اچھے طریقے سے ٹھکانے لگانا جانتی ہو۔ مجھے کوئی فکر نہیں ہے، لیکن دیکھو ابھی ان کے سامنے بالکل تیر کی طرح سیدھی رہنا، ورنہ تم میرے غصے سے اچھی طرح واقف ہو۔ میں نے اپنی ماں کو دیکھا جنہیں آج کل میری پھپھو پر امڑ امڑ کر محبت آ رہی تھی۔ مجھے بھی دسترخوان پر بیٹھنا پڑا۔ اگلے ہی روز پہلا روزہ تھا، اس لیے رات کا کھانا جلدی ہی لگا دیا گیا۔ میں دسترخوان پر بیٹھ گئی۔ ایک طرف میری ماں بیٹھی تھی تاکہ میں کچھ بھی الٹا سیدھا نہ کروں، اور دوسری طرف اچانک سے ساجد بیٹھ گیا۔ کھانا کھانے کے لیے سب سے پہلے ساجد نے پلیٹ اٹھائی، کہنے لگا ببلو بھائی کھانا کھائیں، سب کچھ اقرا نے بنایا ہے، وہ بھی اپنے ہاتھوں سے خود۔ اس نے پلیٹ میں شامی کباب، بریانی اور نہ جانے کیا کیا ڈال رکھا تھا۔ میں نے کونی اس کے پیٹ میں ماری، لیکن بڑی احتیاط سے تاکہ کسی کی نظر نہ پڑے۔ اس نے دوسرے ہاتھ سے اپنا پیٹ پکڑا، ڈش کو واپس رکھا اور مجھے کھا جانے والی نظروں سے دیکھنے لگا۔ سب کی نظروں سے چھپتے چھپاتے کان کے قریب آ کر کہنے لگا، کیا تکلیف ہے تمہیں؟ میں نے کہا، تعریف کے لیے نہیں کہا تھا، یاد رکھو میں تمہارا سر پھاڑ کر رکھ دوں گی اگر ذرا بھی ہوشیاری دکھائی تو۔ کہنے لگا، ابھی تماشا تو دیکھو کیا ہوتا ہے، جاہل لڑکی۔ جیسے ہی پہلا چمچ بلال نے لیا اس کے چہرے کی رنگت ایک دم لال ہو گئی۔ باقی سب لوگ بھی اپنی اپنی پلیٹوں میں کھانا ڈال کر کھانے لگے، لیکن وہ بری طرح سے کھانس رہا تھا۔ جیسے اس نے پانی کا گھونٹ بھرا، مجھے سمجھ نہیں آیا تھا کہ آخر اس کا چہرہ لال کیوں ہوا۔ باقی سب تو بڑے مزے سے کھانا کھا رہے تھے، تعریف بھی کر رہے تھے، لیکن وہ بڑی مشکل سے ایک ایک چمچ لے رہا تھا۔ میری ماں نے پوچھا، بیٹا کیسا لگا کھانا، پسند آیا؟ اس نے گلا صاف کیا، 2-4 بار کھانسا، پھر کہنے لگا، جی مامی جان بہت مزے کا بنا ہے۔ پھر ایک نظر مجھ پر ڈالی۔ امی کی گھوری کا خیال نہ ہوتا تو میں بھی اسے گھور کے دیکھتی، لیکن مجبور تھی، مجھے مسکرا کر دیکھنا پڑا۔ بدلے میں اس نے بھی مسکرا دیا، لیکن میں محسوس کر رہی تھی جیسے وہ بڑی مشکل سے ایک ایک چمچ اپنے منہ میں لے رہا تھا۔ وہ بار بار پانی پی رہا تھا، اور میری بائیں طرف بیٹھا ساجد اپنی ہنسی دبا رہا تھا۔ کہنے لگا، بھائی اور دوں؟ وہ کہنے لگا، نہیں پلیز، بس یہ بہت ہے۔ میری امی کہنے لگیں، ارے بیٹا کھانا تو پیٹ بھر کے کھاؤ۔ تو وہ کہنے لگا، نہیں مامی جان بس میں کھا چکا ہوں، میں اتنا ہی کھاتا ہوں۔ ساجد کہنے لگا، ارے ایسے کیسے، یہ ساری ڈائٹ آپ نا پاکستان تک ہی رکھیں تو بہتر ہے۔ ارے انڈیا میں آئے ہو تو جم کر کھاؤ۔ لیکن اس میں کھانا مزید اپنی پلیٹ میں نہیں ڈالا تھا۔ دسترخوان سے بھی جلدی اٹھ گیا۔ مجھے نہ تو اس کے سرخ چہرے کی وجہ نظر آ رہی تھی، نہ ساجد کی مسکراہٹ کی۔ کھانا کھا کر سب لوگ پھپھو کے ساتھ بیٹھ کر باتیں کرنے لگے۔ ببلو کہنے لگا کہ میں آرام کرنا چاہتا ہوں۔ ساجد کہنے لگا، ببلو بھائی میں آپ کو آپ کا کمرہ دکھاتا ہوں۔ ساجد کا پوشن اوپر والا تھا، لیکن وہ وہاں رہتا نہیں تھا، کیونکہ اوپر کی بنسبت نیچے کمرے زیادہ تھے۔ گیسٹ روم بھی نیچے بنے ہوئے تھے اور ساجد کا کمرہ بھی نیچے ہی تھا۔ یہ کہنا زیادہ بہتر ہوگا کہ وہ اپنے گھر سے زیادہ ہمارے گھر میں ہی رہتا تھا۔ بہرحال گیسٹ روم میں وہ ببلو کو چھوڑ کر سیدھا کچن میں آیا۔ میں اس وقت سارے برتن سنک میں رکھ رہی تھی۔ کچن میں آتے ہی مجھ سے کہنے لگا، دیکھا تم نے کیسا منہ لال ٹماٹر ہو رہا تھا؟ میں نے کہا، ہاں ہاں ہو تو رہا تھا، لیکن کیوں؟ وہ کہنے لگا، پتہ ہے میں نے کیا کیا؟ بریانی کی ڈش کے اوپر سرخ مرچ ڈال دی تھی، اس کے اوپر تھوڑے سے سفید چاول ڈال دیے، اور سب سے پہلے میں نے ڈش کے چاول ببلو کی پلیٹ میں ڈالے تھے، لیکن کمال ضبط ہے بندے کا، لال مرچ والی بریانی مزے سے کھا گیا۔ یہ سن کر میرے چہرے پر ایک مسکراہٹ پھیلی تھی۔ میں نے اس کے ہاتھ پر تالی ماری۔ میں نے کہا، یہ تم نے بہت اچھا کیا، ویل ڈن میرے شیر۔ یہ کہنے لگا، پیسے حلال
हलाल करना जानता हूँ मैं। अपनी कॉलर खड़ी करते हुए और इतराते हुए बोला। मैंने कहा, बस एक बार बबलू शादी से इनकार कर दे, मेरी जिंदगी सुकून में आ जाएगी। मेरी बात सुनकर वह शेल पर बैठ गया। मैं बर्तन धोने लगी, कहने लगा, वैसे आपस की बात है कज़न, लड़का इतना भी बुरा नहीं है। मैंने कहा, ये जो लड़का इतना भी बुरा नहीं है ना, ये सब शादी से पहले है, शादी के बाद सब मर्द एक जैसे होते हैं। वो कहने लगा, तो इस तरह तो तुम किसी से भी शादी नहीं करोगी। मैंने कहा, और क्या, अरे शादी कोई ज़रूरी चीज़ थोड़ी है। देखो, मेरा ख्वाब है कि मैं आगे तालीम हासिल करके इंग्लैंड की नंबर 1 यूनिवर्सिटी में जाऊं। बस मुझे रिज़ल्ट आने का इंतज़ार है। मुझे पूरी उम्मीद है कि मुझे स्कॉलरशिप मिलेगी। वह कहने लगा, अच्छा अच्छा, तो ये सब तुम इसलिए कर रही हो, लेकिन चलो भी, पढ़ भी लो, अपना ख्वाब पूरा कर भी लो, शादी तो फिर भी करनी पड़ेगी ना। मैंने कहा, मेरा कोई ऐसा इरादा नहीं है। औरत क्या बस इसीलिए पैदा होती है कि शादी करे, बच्चे पैदा करे? नो, नथिंग। वह कहने लगा, खैर मुझे क्या। वह शेल्फ से नीचे उतरा और किचन से बाहर चला गया। यूँ तो साजिद का भी शादी का कोई ख़ास इरादा नहीं था। मुझसे 1 साल ही बड़ा था, लेकिन ना तो उसने पढ़ाई पर तवज्जो दी थी और ना ही ताया जान के काम और कारोबार पर। जब ताया जान बहुत ज़्यादा डांटते तो उनकी दुकान पर चला जाता, वरना यूनिवर्सिटी जाने के बहाने बनाता रहता। हालांकि वहाँ पर भी पढ़ता वढ़ता नहीं था, बस ऐसे ही जान छुड़ाने के लिए चला जाता। रात को इशा की नमाज और तरावी पढ़ते पढ़ते मुझे रात के 11:30 बज गए, क्योंकि किचन का सारा काम मेरे ज़िम्मे आ चुका था। मैं जल्दी से सो गई, लेकिन ऐसा लगा कि अभी सोई और अभी अम्मा ने झंझोड़ कर बैठा दिया। देखो तो 2 बज रहे हैं। मैंने कहा, क्या अम्मी, अभी 2 बजे हैं? वह कहने लगी, सारे घर की सहरी तुमने तैयार करनी है। मैंने कहा, क्यों, बाकी सबके हाथों में मेहंदी लगी है क्या? भाई, वे सब अपने अपने पोर्शन में रहते हैं, वहाँ पर सैरियाँ करेंगे, मैं नहीं बना रही, मुझसे नहीं होता इतना काम। मैंने मुंह फुलाने वाले अंदाज में कहा। मेरी अम्मी ने मेरा हाथ पकड़ कर खींचा, कहने लगी, चलो जाओ, सबके लिए सैरी बनाओ, ताकि राजदा को लगे कि तुम बड़ी ही सुगड़ हो। मेरा जी चाहा मैं अपना सर फोड़ लूं, जैसे फुप्पी का बेटा मेरे लिए आखिरी रिश्ता था, आखिरी भी होता तो भी ना करती। बहरहाल मैं किचन में खड़ी थी, हालांकि मेरी अम्मी मेरा साथ देने लगी। शायद आपको यकीन नहीं आएगा, लेकिन मैंने पूरे 80 पराठे बनाए थे। सभी लोग नीचे जमा होने शुरू हो गए। ताई अम्मी कहने लगी कि सनम, तुमने क्या बच्ची पर इतनी जिम्मेदारियां डाल दी हैं? अरे हमें जगह देती, हम मिलकर सहरी की सारी तैयारियां कर लेते। ठीक है, राजदा आई है, सबका दिल है कि इकट्ठा बैठकर सहरी करें, इफ्तियारी करें, लेकिन ये तो नहीं कि सारा बोझ तुमने बच्ची पर ही डाल दिया। दस्तरखान पर सब औरतें और मर्द हजरात बैठ चुके थे। अम्मी बड़े फ़खराना तौर पर कह रही थी, सारी सहरी मेरी इकरा ने तैयार की है। और फप्पो तो सब कुछ देख के हैरान हो गई। सब सहरी कर चुके थे, मुझसे बड़ी मुश्किल से एक रोटी खाई गई। हालांकि मैं सहरी बहुत डट कर करती थी, लेकिन जब एक बंदा 80 रोटियां बनाएगा तो उसे क्या खाक भूख लगेगी। बहरहाल दूसरी तरकीब साजिद ने ये आजमाई कि बबलू के सामने ये साबित करने लगा कि मुझे कोई काम तरीके सलीके से नहीं आता। बस सब लोग मुझे मजबूरन बर्दाश्त करते हैं। जब शाम की चाय मैंने बना के सामने पेश की तो साजिद ने बबलू के कप में नमक डाल दिया, और मैं हैरान इस बात पर थी कि वह घूंट घूंट करके पी गया। वो साजिद की किसी भी बात पर कान धरने को तैयार नहीं था। अभी 5वां रोज़ा ही गुजरा था जब पप्पो ने यह ऐलान कर दिया कि पहले ही अशरे में वे मुझे अपने बेटे के नाम की अंगूठी पहनाना चाहती हैं। ये सुनकर मैंने खा जाने वाली नज़रों से साजिद को देखा था, जो खुद भी कुछ परेशान था। जैसे ही इफ्तियारी ख़त्म हुई, मेरी अम्मी मुझसे कहने लगी, चलो तो मैं शॉपिंग पर ले जाऊं। राजदा ने पूरे 1.5 लाख रुपए दिए हैं तुम्हारी मंगनी का जोड़ा और सारे सामान वगैरह के लिए। मैंने कहा, आप खुद जाकर ले आएं। मैं नहीं जा रही, मैं बहुत थक चुकी हूँ। अंदर से मेरा दिल बुझ गया था। साजिद पर भी मुझे रह रहकर गुस्सा आ रहा था। मेरी अम्मी, मेरी ताई जान और मेरी फप्पो को लेकर शॉपिंग पर चली गईं। मैं अपने कमरे में बैठी रो रही थी। जब कमरे का दरवाज़ा खुला, सामने साजिद खड़ा था। मैंने कहा, कमीने इंसान, दफ़ा हो जाओ यहाँ से। बाहर क्या किया था तुमने? किसी चीज़ के लिए पैसे लिए थे?
पप्पू तो मुझे अंगूठी पहनाने के लिए तैयार खड़ी है। वह कहने लगा, मैं क्या करूं? अरे मुझे तो वह इंसान ही नहीं लगता, लगता है जैसे किसी जिन का बच्चा है। उस दिन मिर्चों वाला चावल खा गया और अब नमक वाली चाय भी पी गया। तुम्हारी इतनी बुराइयां मैंने की हैं कि पूछो मत। और किसी से करता ना तो शायद वे इनकार कर देता, लेकिन ये अजीब बंदा है, इसने तो मेरी एक ना सुनी। मैं तो खुद परेशान होकर रह गया हूँ। ऐसा मेरे साथ तो पहले कभी नहीं हुआ। मैंने कहा, याद रखना साजिद, अगर मेरी शादी बबलू से होगी ना तो मैं तुम्हारा गला दबा दूंगी, मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। मैं अपने आंसू साफ करते हुए बोल रही थी। उसने कहा, अच्छा अच्छा, मेरे जहन में एक और तरकीब है, मुझे लग रहा है वह 100% काम करेगी। मैंने कहा, वो क्या? तो वो कहने लगा, देखो, हमें ना थोड़ा सा कुछ हटके करना पड़ेगा। मैंने कहा, क्या मतलब? क्या हटके करना पड़ेगा? वह कहने लगा, इफ्तियारी के बाद तुम मेरे साथ बाहर चलना, किसी भी बहाने से। मैंने कहा, आगे फिर क्या होगा? तो वह कहने लगा, आगे का सीन यह है कि मैं अपने एक दोस्त से बात कर चुका हूँ। यकीन मानो, वे भी मेरी तरह बिना पैसे के नहीं सुनता। तुम्हारे उन 10,000 में से पूरे 1,500 रुपये मैंने उसे दे दिए हैं। मैंने कहा, किस चीज़ के लिए? तो वो कहने लगा, मैं तुम्हें एक अच्छे से रेस्टोरेंट में लेकर जाऊंगा, वहाँ मेरा दोस्त पहले से मौजूद होगा, तुम उसके साथ बैठकर बातें करना, मैं किसी न किसी बहाने से बबलू को उसी रेस्टोरेंट में ले आऊँगा। जब वह तुम्हें किसी अजनबी के साथ बैठा देखेगा तो मैं कह दूंगा कि तुम तो इस लड़के को पसंद करती हो, बाकी का काम तुम मुझ पर छोड़ दो। मुझे पक्का यकीन है कि यह सुनकर वह साफ इनकार कर देगा। मैंने कहा, नहीं नहीं, ये नहीं, अगर उसने मेरी अम्मी को बता दिया या घर के बाकी मर्दों को बता दिया तो जानते हो मेरी कितनी रुसवाइयाँ हो जाएंगी। साजिद कहने लगा, मैं तो साफ मुकर जाऊंगा, तुम भी मुकर जाना, हम दोनों मिलकर मैनेज कर लेंगे। फिलहाल मसला तुम्हारी मंगनी रुकने का है। जैसे तैसे मजबूरन मैं साजिद की बात मानने को तैयार हो गई। अगले रोज जुमेरात थी और उससे आगे जुम्मा। जब मेरी मंगनी की रस्म बबलू से होनी थी, मैं इख्तियारी के फौरन बाद ही साजिद के साथ बाइक पर बैठी और उसके साथ रेस्टोरेंट पहुंच गई जहां उसका दोस्त बैठा हुआ था। उसने साजिद को इशारा किया। साजिद कहने लगा, जाओ जाओ उसके पास जाकर बैठो, मैं बस 10 मिनट में अंदर बबलू भाई को लेकर आता हूँ। मैंने आज तक कभी ये काम नहीं किया था, इसलिए एक अजीब सी झिझक महसूस हो रही थी। मैं सामने टेबल पर जाकर बैठ गई। वो लड़का तकरीबन मेरा ही हम उम्र होगा। इससे पहले कि वह मुझसे बात करता या बेतकल्लुफ़ होने की कोशिश करता, मैंने सबसे पहले उसे वार्निंग दे दी। मैंने कहा, देखो, मुझसे ज़्यादा फ्री होने की कोशिश मत करना। पैसे मिल गए हैं ना तुम्हें? वो कहने लगा, जी बाजी मिल गए हैं। उसके मुंह से बाजी सुनकर मुझे कुछ तसल्ली हुई कि लड़का शरीफ है। मैंने कहा, देखो, जैसे ही एक नौजवान साजिद के साथ रेस्टोरेंट में दाखिल होगा तो मेरा हाथ पकड़ोगे और ऐसा ही कुछ जुमलेबाजी कुछ बोल देना, समझ गए हो ना? तो वह कहने लगा, जी बस समझ गया हूँ। कुछ देर बाद साजिद के साथ बबलू रेस्टोरेंट में अंदर दाखिल हुआ। जैसे ही मैंने उन्हें देखा, मैंने उस लड़के से कहा, चलो चलो शुरू हो जाओ। वो लड़का मेरे हाथ पकड़ा, मेरी आंखों में देखने लगा, फिर कहने लगा, मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। तुम क्यों अपने घर वालों से बात नहीं कर रही हो? आखिर कब तक हम यूं ही छुप छुप कर मिलेंगे? देखो, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि तुम किसी और से मंगनी करो। वो लड़का बड़ी अच्छी अदाकारी कर रहा था। मैंने कहा, एक काम करो, ज़रा चोर नज़रों से देखो, वे हम दोनों को देख रहे हैं या नहीं। उस लड़के ने एक टेढ़ी आंख से रेस्टोरेंट के दरवाजे की तरफ देखा। कहने लगा, हाँ हाँ, वो नौजवान मुझे बड़े गुस्से से देख रहा है। देखें बाजी, मैं ड्रामेबाजी तो कर रहा हूँ, लेकिन मैं मार नहीं खाऊंगा। पता चला जो 1,500 मुझे मिले हैं वे मेरे जख्मों पर मरहम लगाने के काम आए। पता नहीं क्यों वे लड़का बुरे तरीके से घबराने लगा। तब तक बबलू बड़े गुस्से से हमारी टेबल तक पहुंचा था। वह लड़का तो पहले ही मेरे हाथ छोड़ चुका था। उसे देख के भी मैं भी खड़ी हो गई। साजिद कहने लगा, देखो इकरा, तुम्हें घबराने की ज़रूरत नहीं है, बबलू भाई बहुत अच्छे हैं, मैंने इन्हें सब कुछ बता दिया है। मेरे ख्याल से इन्हें कोई एतराज़ नहीं होगा। ये जाते ही पप्पो से मंगनी के लिए ना करने का ऐलान कर देंगे और तुम्हारा नाम भी नहीं आएगा। बबलू ने एक गुस्से भरी नज़र साजिद पर डाली, दूसरी नज़र उस लड़के पर,
फिर उस लड़के का गिरेबान पकड़ लिया। कहने लगा, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी मंगेतर के साथ यहाँ बैठकर उसका हाथ पकड़ने की। ये सुनकर मैंने साजिद को देखा। वह खुद मुंह खोले देख रहा था। बबलू बड़े गुस्से से उस लड़के से कहने लगा, बताओ मुझे, वरना मैं अभी तुम्हारा गला दबा दूंगा। वो लड़का पहले ही घबरा गया था। कहने लगा, नहीं, मैं इनसे मोहब्बत नहीं करता। ये तो इकराबाजी ने मुझसे कहा था कि थोड़ा सा ड्रामा कर दूं। कमबख्त, तो उसने सबके सामने सच बोल दिया। बबलू के ज़रा पीछे खड़े साजिद ने माथे पर हाथ मारा, लेकिन मैं बुरी तरीके से शर्मिंदा होकर रह गई थी। कहने लगा, पूरे पूरे 1500 दिए हैं बाजी ने मुझे ये सारी ड्रामेबाजी करने के लिए। भाई प्लीज़ मुझे छोड़ दें, मेरा कोई कसूर नहीं है। कमबख्त ने सब कुछ बक दिया था। गुस्सा मुझे उस वक्त आया जब उस लड़के ने अपना गिरेबान छुड़ाया और तेज़ कदमों से भागता हुआ रेस्टोरेंट से बाहर चला गया। और हामिद भी आहिस्ता आहिस्ता खिसक चुका था। बस मैं मुसीबत में फंस चुकी थी। बबलू मुझे बड़े गुस्से से देख रहा था। मैंने कहा, झूठ बोल रहा है वह। मैंने ऐसा, मेरी आवाज़ मेरा साथ नहीं दे रही थी। जब उसने कहा, चुप, एकदम चुप। जब से आया हूँ तुम्हारी हरकतों को बड़ी खामोशी से बर्दाश्त कर रहा हूँ। कभी तुम मेरी चाय में नमक डाल देती हो, कभी मेरे खाने में मिर्ची मिला देती हो, कभी मेरे शर्ट पर इस्त्री लगा देती हो। ये सब तुम क्यों कर रही हो मैं नहीं जानता, लेकिन तुम्हें एक बात मैं साफ अल्फाज में कहना चाहता हूँ, तुम्हारी शादी मुझसे ही होगी। इसलिए ये ऊट पटांग हरकतें करना छोड़ दो, क्योंकि कोई फ़ायदा नहीं है। बबलू की बात सुनकर मैं कुछ परेशान हो गई। और वह कमबख्त कमीना उल्लू का पट्ठा मेरे पैसे लेकर खा गया और यहाँ से खिसक कर चला गया जब मुझे सबसे ज़्यादा उसकी ज़रूरत थी। बबलू कहने लगा, ड्रामेबाजी ख़त्म हो गई है तो चलें। फिर मजबूरन मुझे उसके साथ बाहर आना पड़ा। बाहर ताया जान की गाड़ी खड़ी थी। बबलू ने गाड़ी का फ्रंट डोर खोला। वह ड्राइविंग सीट पर बैठ गया, दूसरा डोर मेरे लिए खोल दिया। मैं चुपचाप बैठ गई। गाड़ी चलाते हुए भी उसके माथे पर बल पड़े हुए थे। कहने लगा, मुझे इस किस्म की बचकाना हरकतें करने वाली लड़कियां बिल्कुल पसंद नहीं हैं। आइंदा मैं तुम्हें ऐसी हरकतें करते हुए ना देखूं। मुझे संजीदा किस्म की लड़कियां पसंद हैं और आज के बाद मुझे शिकायत न मिले, क्योंकि मैं पिछले 5 दिन से सिर्फ तुम्हारी नादानी समझ के ये सब कुछ बर्दाश्त कर रहा था। मैंने कहा, बबलू भाई, मुझे आपसे कुछ कहना है। मैं चाहती थी कि मैं उसे सच कह दूं। वह कहने लगा, मुझे कुछ नहीं सुनना, मैं सिर्फ अपनी बात कहने का आदी हूँ और वह मैं तुमसे कह चुका हूँ। ईद के फ़ौरन बाद निकाह के साथ रुखसती करवाकर मैं तुम्हें पाकिस्तान ले जाऊंगा। बेहतर है कि तुम अपने आप को मेरे मिजाज के हिसाब से बदल लो। मेरी पसंद नापसंद हर चीज़ का तुम्हें बखूबी अंदाज़ा होना चाहिए। मैं बार बार अपनी बात को दोहराने और कहने का आदी नहीं हूँ। और हाँ, मुझे तुम्हारा साजिश से बेतकल्लुफ़ होना बिल्कुल पसंद नहीं है। ज़रा फासला रखा करो उससे। तुम्हारा सगा भाई नहीं है वो। बातें करते करते वे घर तक पहुँचा। मैं बड़े मरे मरे कदम उठाते हुए अपने कमरे में आई। मेरे सारे ड्रामे फेल हो चुके थे। वह इंसान तो टलने के लिए तैयार ही नहीं था, बल्कि अब तो उसके रवैये को भी मैं अच्छी तरह देख चुकी थी। सबसे पहले मैंने अपना मोबाइल पकड़ा और साजिद को कॉल की। पहली ही बेल पर उसने फ़ोन को उठाया। मैंने कहा, बेवफा कमीने, इसीलिए पैसे दिए थे मैंने तुम्हें कि मुझे मुश्किल वक्त में छोड़कर भाग जाओ। तो वो कहने लगा, मैं खुद डर गया था यार, सारा कुछ फेल हो रहा है। ऐसा करो, तुम अपने पैसे मुझसे वापस ले लो। शुक्र है मैंने शॉपिंग नहीं की, लेकिन मैं तुम्हारे इस मामले में नहीं आ सकता। मैं रोने लगी तो वो कहने लगा, इकरा क्या हुआ है। मैं रोई जा रही थी। मैंने फ़ोन बंद कर दिया। बबलू की बातों से मुझे उससे खौफ सा महसूस हो रहा था। मैं जान चुकी थी अब वह पीछे नहीं हटेगा, और जिस मिजाज का वह इंसान था, मुझे नहीं लगता था कि मैं अपनी मर्ज़ी से सांस भी ले पाऊँगी। मैं अभी यही सोच रही थी कि जब साजिद मेरे कमरे में आया, मुझे रोता हुआ देख के मेरे बराबर में बैठ गया। कहने लगा, क्या हुआ, कुछ कहा है तुमसे बबलू ने। पता नहीं क्यों, लेकिन मैं बेसाख्ता उसके कंधे पर सर रख कर रोने लगी। मैंने कहा, मुझे उस इंसान से शादी नहीं करनी, प्लीज़ मुझे बचा लो साजिद, प्लीज़। तुम नहीं जानते, वह मुझसे हंसने का भी हक छीन लेगा। लेकिन मैं नहीं जानती थी कि अचानक से कमरे का दरवाज़ा खुलेगा, और दरवाज़ा मेरी अम्मी ने खोला था।
لیکن جیسے ہی دروازہ کھلا میری امی نے ابھی اندر جھانکا بھی نہیں تھا کہ فوراً سے ساجد کھڑا ہو گیا۔ میری امی اندر آئی، اسے میرے ساتھ دیکھا تو کہنے لگی تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تو وہ کہنے لگا کچھ نہیں چاچی جان، میں نے اپنے آنسو صاف کیے۔ میری امی کہنے لگی تم نے کیا رونا ڈال رکھا ہے؟ کیا ہوا ہے؟ ساجد کافی سنجیدہ تھا، حالانکہ مزاج کا ایسا نہیں تھا، اور کہنے لگا چاچی جان آپ کیوں زبردستی کر رہی ہیں؟ جب اقرا ببلو کو پسند نہیں کرتی تو کیوں اس کی زبردستی شادی کروا رہی ہیں؟ میری امی اسے گھور کر دیکھنے لگیں، کہنے لگیں تم تو بس بات ہی مت کرو، سارے جہان کے نکمے ہو تم ہی ہو یہاں بیٹھ کر میری بیٹی کا دماغ خراب کر رہے ہو، چلو جاؤ یہاں سے۔ میری امی نے اسے سختی سے کہا۔ وہ چپ چاپ باہر نکل گیا۔ میری امی مجھ سے کہنے لگی کہ تم کیا اس کی ہمدردیاں بٹور رہی ہو؟ بہت اچھا رشتہ ہے، آج تمہیں یہ لگ رہا ہے کہ میں تمہارے ساتھ غلط کر رہی ہوں، لیکن کل تم مجھے دعائیں دو گی۔ ارے پاکستان کا رشتہ کسی لڑکی کے لیے آ جائے تو وہ آنکھیں بند کر کے ہاں کر دیتی ہے، اور ایک تم ہو کہ رونا ڈال رکھا ہے تم نے۔ میں نے کہا امی کیا انڈیا میں شادی کرنے والی لڑکیاں خوش نہیں رہتی؟ صرف پاکستان جانے والی لڑکیاں ہی خوش رہتی ہیں؟ مجھے نہیں جانا پاکستان، مجھے کہیں نہیں جانا، مجھے باہر کے ملک میں نہیں جانا، میں یہیں ٹھیک ہوں۔ وہ کہنے لگیں بس منہ بند کرو۔ وہ مجھے میری منگنی کا جوڑا دکھانے لگیں۔ پتہ نہیں کیوں ببلو کا رویہ دیکھ کے میں اور بھی زیادہ گھبرا کر رہ گئی تھی۔ اب تو وہ مجھے یہ بھی کہہ چکا تھا کہ میں اسے ساجد کے ساتھ بھی نظر نہ آؤں۔ سارا بچپن ہمارا ایک ساتھ گزرا تھا، کھیل کود کے، ایک دوسرے سے باتیں کر کے، لڑ جھگڑ کر، اور اب وہ کہہ رہا تھا کہ میں اس سے نہ ملوں۔ کیوں نہ ملوں؟ رات کو جب میں اپنے کمرے میں آئی تو میں نے اسی کو فون کیا۔ پہلی بیل پر اس نے فون اٹھا لیا، کہنے لگا کیا بات ہے؟ میں نے کہا میں نے اپنی زندگی کے ساتھ سمجھوتا کر لیا ہے، اب تم کچھ مت کرو، پیسے بھی رکھ لو، کوئی بات نہیں۔ وہ کہنے لگا کیا مطلب ہے تمہارا؟ ابھی ایک پلان اور ہے میرے پاس، تمہیں پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اور وہ 100% کام کرے گا۔ میرے دل میں پھر سے دوبارہ امید جاگی۔ میں نے کہا دیکھ لو، میں تو اب تمہاری صلاحیتوں سے مایوس ہو گئی ہوں۔ وہ کہنے لگا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ارے یہ پلان کام کرے گا۔ پھر وہ مجھے اپنا پلان بتانے لگا، جو مجھے کچھ رسکی قسم کا لگ رہا تھا۔ میں پہلے تو منع کرنے لگی، لیکن کہنے لگا دیکھو اقرا، یہ آخری چانس ہے، جب وہ تمہیں پسند نہیں ہے تو تمہیں آخری حد تک لڑنا چاہیے، کوشش تو کرنی چاہیے۔ میں نے کہا کہ تو تم ٹھیک رہے ہو، یہ میری زندگی کا اہم فیصلہ ہے، مجھے کوشش کرنی چاہیے۔ وہ کہنے لگا یہ ہوئی نا بات۔ بہرحال اگلے روز منگنی تھی، اسے میں روک نہیں سکتی تھی، لیکن اس کے بعد میرا اور ساجد کا ڈرامہ شروع ہو چکا تھا۔ افطاری کے بعد میری امی اور پھپھو اپنے اپنے کمرے میں چلی گئیں، البتہ ببلو لاؤنج کے صوفے پر بیٹھا ہوا تھا۔ جب مجھے ساجد نے آواز لگائی اقرا میرے کمرے میں آؤ، میرے کپڑے نکال دو پلیز، مجھے اپنے دوستوں کے ساتھ جانا ہے۔ میں کچن سے ہاتھ پونچھتے ہوئے باہر آئی، سیدھا ساجد کے کمرے میں چلی گئی۔ ببلو مجھے حیرت سے دیکھ رہا تھا۔ کمرے میں جا کر میں نے دروازہ اندر سے بند کر دیا۔ ساجد یہ دیکھ کر مسکرایا، میرے پاس آیا، کہنے لگا ببلو نے دیکھا تھا؟ میں نے کہا ہاں، وہ بڑے غصے میں دیکھ رہا تھا۔ کہنے لگا ویری گڈ۔ پھر کہنے لگا چلو شاباش، اب تم کھڑکی سے باہر نکل جاؤ، باقی سب میں خود سنبھال لوں گا۔ یہ کہتے ہوئے ساجد نے اپنی شرٹ اتاری، میں اس کے کمرے کی بیرونی کھڑکی سے باہر نکل چکی تھی۔ جب ساجد کے کمرے پر دستک ہوئی، میں باہر صحن کے پاس کھڑی تھی اور کان لگا کر سن رہی تھی۔ کون ہے بھائی؟ کیوں ڈسٹرب کر رہے ہو؟ ساجد نے بے نیازی دکھائی۔ دروازہ کھولو ساجد، ببلو کی چنگارتی ہوئی آواز آئی۔ وہ کہنے لگا ببلو بھائی 2 منٹ، ذرا شرٹ تو پہن لوں، پھر دروازہ کھولتا ہوں۔ ساجد کی بات سن کر میں نے منہ پر ہاتھ رکھ کر ہنسی کو روکا۔ ساجد دروازہ کھولو تو میں تمہیں چھوڑوں گا نہیں۔ ببلو غصے سے پھٹ پڑا۔ ارے ایسے کیسے کھول دوں، پینٹ پہن رہا ہوں، آپ کو شرم آنی چاہیے میرا دروازہ پیٹتے ہوئے، ساجد نے کہا۔ تب تک میں بڑی خاموشی سے صحن سے ہوتے ہوئے لاؤنج میں آئی۔ ببلو کی میری طرف پیٹھ تھی،
वह साजिद के दरवाज़ा पीट रहा था। बड़े गुस्से में था। मैं दबे पाँव के चलते हुए मैं चली गई। दरवाजे के धड़ाधड़ाने की आवाज़ पर मेरी अम्मी और पप्पो भी अपने अपने कमरे से बाहर निकल आईं। बबलू बेटा क्या हो गया है? साजिद का दरवाज़ा क्यों पीट रहे हो? तो वो कहने लगा, मामी जान, इकरा अंदर है और ये कमीना साजिद कह रहा है कि वह कपड़े बदल रहा है। यह सुनकर मेरी अम्मी कहने लगी, बबलू तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, क्या कह रहे हो तुम, होश में तो हो? तो वह कहने लगा, मैंने इकरा को खुद इसके कमरे में जाते हुए देखा है। इसे बोलो दरवाज़ा खोले वरना मैं दरवाज़ा तोड़ दूंगा। मेरी अम्मी भी साजिद से दरवाज़ा खोलने का कहने लगी। साजिद ने दरवाज़ा खोला तो शर्ट के बटन बंद कर रहा था। कहने लगा, तौबा है बबलू भाई, शर्ट पहननी मुश्किल कर दिया आपने, बोलो क्या काम है? बबलू ने साजिद को पीछे धकेला, उसके कमरे में चले गई। मैं किचन में खड़ी ये सारा तमाशा देख रही थी। पूरा कमरा देखकर कहने लगा, इकरा कहाँ है? साजिद ने कंधे उचकाए, कहने लगा, मुझे क्या पता इकरा मेरे कमरे में क्यों आएगी, मैं तो कपड़े बदल रहा था। मेरी अम्मी कहने लगी, बबलू मेरी बेटी भला साजिद के कमरे में क्या करने आए लगी, ज़रा सोच कर बात किया करो बेटा। तो वह कहने लगा, मामी जान, मैंने खुद इकरा को इसके कमरे में आते हुए देखा है। साजिद कहने लगा, झूठ तो कम ही बोलो, अरे मैं पागल हूँ जो इकरा को कमरे में बुलाऊंगा, और क्यों बुलाऊंगा मैं उसे? एक मिनट ममानी जान, आप इकरा को आवाज़ दें। मेरी अम्मी ने मुझे आवाज़ दी। मैं किचन से ज़ोर से बोली, जी अम्मी, बर्तन धो रही हूँ, अभी आती हूँ। ये सुनकर मेरी अम्मी और मेरी फप्पो बाहर आ गई। बबलू तो जितना हैरान होता उतना ही कम था। मैं किचन से बाहर आई, दुपट्टे से अपने हाथ साफ कर रही थी। फप्पो और मेरी अम्मी से पहले बबलू मेरे पास आया। कहने लगा, तुम यहाँ कैसे हो सकती हो? अभी तुम मेरे सामने साजिद के कमरे में गई थी। मैंने कहा, बबलू भाई आपका दिमाग तो ठीक है, मैं भला साजिद के कमरे में क्यों जाने लगी? मेरी बात सुनकर वह अपना सर खुजाने लगा। फिर कहने लगा, मेरे सामने तुम गई थी। मैंने कहा, क्या बात कर रहे हो आप, मैं क्यों जाऊंगी उसके कमरे में? मेरी अम्मी कहने लगी, बबलू बहुत हो चुका, बात करने से पहले सोचा करो तुम क्या कह रहे हो। मेरी अम्मी कहने लगी, बेटा बर्तन धुल गए क्या? मैंने कहा, जी अम्मी। ये कहते हुए मैंने अपने कंधों को दबाया। मैंने कहा, बहुत ज़्यादा बर्तन हैं, मैंने किचन की सफाई भी कर दी है, और कोई काम है तो बता दीजिए। वह कहने लगी, नहीं बेटा तुम जाओ अपने कमरे में जाकर आराम करो। जाते हुए मैंने मुस्कुराते हुए साजिद की तरफ देखा और अपने चेहरे पर मुस्कुराहट सजाई। मैं अपने कमरे में आ गई। ये पहला दाव था हमारा जो बिल्कुल ठीक लगा था। जैसे ही मैं कमरे में आई, साजिद की कॉल आने लगी। कहने लगा, कैसा रहा कज़िन? मैंने कहा, यार बहुत ज़बरदस्त आइडिया था, तुम्हें ये पहले क्यों नहीं आया? तो कहने लगा, बस मुझे लगा था ये छोटी मोटी बातों से काम चल जाएगा, लेकिन कोई बात नहीं। अब देखो उस बबलू के बच्चे को मैं कैसे पागल करता हूँ। मैं बड़ी खुश थी। अब बहुत जल्द मेरी जान बबलू नामी बला से छूटने वाली थी। अगले रोज़ सहरी के वक्त साजिद मेरे बराबर में बैठ गया। फिर मुझसे कहने लगा, इकरा प्लेट में पराठा डाल दो। मैंने मुस्कुराते हुए उसकी प्लेट में पराठा डाला, कबाब भी निकाल कर दिए, पानी का गिलास भी भरकर उसके सामने रख दिया। बबलू मुझे बड़े गुस्से से देख रहा था। फिर मैं और साजिद एक दूसरे को देखकर मुस्कुराने लगे। बबलू का तो बस नहीं चल रहा था कि क्या ना कर गुजरे। हम दोनों का यही प्लान था कि हम बबलू को शक में डाल देंगे, लेकिन बाकी घर वालों को शक नहीं होने देंगे, और हम ऐसा ही कर रहे थे। मगर एक दिन जो हमारे साथ हुआ वह हमारी सोच से भी अलग था। बजाय इसके कि वह शादी से इनकार करता, उसने जल्दी निकाह के लिए कह दिया। अब तो मेरे तोते उड़ गए। मैंने जब साजिद को बताया तो कहने लगा, ओए होए, ये तो बहुत गड़बड़ हो गई। मैंने कहा, वह तो शादी होते ही मुझसे इस बात का बदला लेगा जो मैंने किया ही नहीं है। हम दोनों में तो ऐसा कुछ ही नहीं था, लेकिन अब बबलू को लगता है कि हमारे बीच कुछ है। अब क्या होगा साजिद? तो वह कहने लगा, मैं तो कहता हूँ कज़न, बबलू के पास जाते हैं और सब कुछ सच सच बता देते हैं, और फिर तुम बबलू से शादी कर लेना, कम से कम उसे शक तो नहीं होगा। मैंने कहा, एकदम फ्लॉप आइडिया है ये। मर्द के दिल में एक बार शक का बीज उग जाए ना, तो कभी नहीं मुरझाता। मैं तो बुरी तरह फंस जाऊंगी। तो वो कहने लगा, मेरे मोबाइल की बैटरी डाउन हो रही है, मैं ज़्यादा तुमसे बात नहीं कर सकता,
اس کی بات سن کر میں نے کہا، ساجد تم مجھے مصیبت میں ڈال کے دامن نہیں بچا سکتے، ایسا کرو اسٹور روم میں آ جاؤ، میں بھی اسٹور روم میں جا رہی ہوں، وہیں بیٹھ کر باتیں کرتے ہیں۔ تو وہ کہنے لگا، اقرا سنو، میں نے فون بند کر دیا، میں بے حد پریشان ہو رہی تھی۔ میں کمرے سے باہر نکل کر لاؤنج میں آ گئی، سب لوگ سو چکے تھے، میں اسٹور روم میں چلی گئی۔ کچھ دیر کے بعد ساجد بھی اسٹور روم میں آ گیا۔ وہ کہنے لگا، دیکھو میں تمہیں مصیبت میں اکیلا نہیں چھوڑ رہا ہوں، بلکہ میں تمہارے لیے جو کہہ رہا ہوں ٹھیک کر رہا ہوں۔ دیکھو ببلو ہاتھ دھو کر تمہارے پیچھے پڑ چکا ہے، اب وہ ہر صورت تم سے شادی کر کے رہے گا، بہتر ہے کہ تم اس کے دل سے وہم ختم کر دو۔ ہم ابھی یہ بات کر ہی رہے تھے جب اسٹور روم کا دروازہ کسی نے باہر سے بند کر دیا اور کنڈی لگا دی۔ یہ دیکھ کے ہم دونوں کے ہوش اڑ چکے تھے۔ میں یہ سمجھ ہی نہیں پا رہی تھی کہ اب میں کیا کروں۔ ہم دونوں ہی دروازے کی طرف لگ گئے۔ پتہ نہیں باہر سے کنڈی کس نے بند کی تھی۔ شاید کسی کو یہ لگا کہ اسٹور کھلا ہوا ہے۔ نہ اسٹور میں کوئی کھڑکی تھی، نہ چھپنے کی کوئی جگہ۔ بہت چھوٹا سا اسٹور تھا جہاں پر کچھ سوٹ کیس اور اٹیچی پڑے ہوئے تھے۔ ساجد کہنے لگا، او شیٹ، یہ کیا ہو گیا؟ یہ دروازہ کس نے بند کر دیا؟ میں نے کہا، مجھے نہیں پتا، لیکن اب ہم دونوں اس اسٹور روم میں ہیں اور اگر یہ بات کسی کو پتہ چل گئی تو گھر میں ایک طوفان کھڑا ہو جائے گا۔ وہ کہنے لگی، اسی بات کا تو مجھے ڈر ہے۔ میں جو پریشان سی تھی، لیکن ساجد بھی پہلی دفعہ بہت پریشان ہوا تھا۔ کہنے لگا، میں دروازہ کھٹکھٹا کر دیکھتا ہوں۔ اس سے پہلے کہ وہ دروازہ کھٹکھٹاتا میں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ میں نے کہا، یہ غلطی مت کرنا، دیکھو اس طرح سے ہم دونوں بدنام ہو جائیں گے۔ وہ کہنے لگا، پھر کیا کریں؟ نہ کوئی روشن دان ہے، نہ کوئی کھڑکی، اور اب تو میرا دم بھی گھٹنے لگا ہے۔ میں نے کہا، ایسا کرو تم کہیں چھپ جاؤ، میں دروازہ کھٹکھٹاتی ہوں، میں کہوں گی کہ میں اسٹور روم میں بند ہو گئی تھی، وہاں تمہیں چھپنے کی جگہ نظر آ رہی ہے۔ وہ اسٹور روم اتنا چھوٹا تھا کہ دونوں طرف سیمنٹ کی شیلیں بنی ہوئی تھیں اور بیچ میں صرف اتنی جگہ تھی کہ ہم دونوں لوگ کھڑے ہو سکیں۔ چھپنے کی تو کوئی جگہ ہی نہیں تھی۔ اب ہم دونوں پریشان تھے۔ ساجد کہنے لگا، اس کا یہی حل ہے کہ ہم یہاں صبر سے بیٹھ جاتے ہیں، ہو سکتا ہے کوئی اتفاقاً اسٹور روم کا دروازہ کھول دے اور پھر ہم ایک ایک کر کے باہر چلے جائیں۔ میں نے کہا، اور اگر ایسا نہ ہوا اور کچھ اور ہو گیا تو وہ کہنے لگا، اچھا سوچو، کچھ سوچو کزن، قسم خدا کی مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے۔ ڈر تو مجھے بھی لگ رہا تھا۔ ہم دونوں ہی بہت پریشان تھے، یہاں تک کہ سحری کا وقت آ گیا تھا۔ میری امی اقرا اقرا پکار رہی تھی، میری تو جان نکلی ہوئی تھی۔ ساجد کہنے لگا، میں ایسا کرتا ہوں، میں دروازے کے پیچھے چھپ جاتا ہوں، تم دروازہ کھٹکھٹاؤ۔ لیکن مجھے ابھی بھی ڈر لگ رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ ہم باہر نکلنے کی کوئی ترکیب سوچتے، اسٹور روم کا دروازہ ایک دم سے کھل گیا۔ ہم دونوں ہی اس وقت ایک دوسرے کے قریب کھڑے ہوئے تھے۔ دروازہ کھلتے ہی سامنے میری امی تھی اور پھپھو بھی تھی۔ دونوں نے جیسے ہی ہم دونوں کو دیکھا تو ایک دم سے ان کے منہ پر ہاتھ چلا گیا۔ دونوں ہی حیران اور پریشان۔ ہم دونوں اس اسٹور روم میں پسینے سے تربتر ہو چکے تھے، اس وقت ایک دوسرے کے قریب بھی تھے۔ یہ دیکھ کر میری تو پھپھو نے بابیلا مچا کر رکھ دیا۔ میں جلدی سے اپنی امی کے پاس آئی۔ میں نے کہا، امی ایسا کچھ نہیں ہے، وہ ہم لوگ، میرا یہ کہنا تھا کہ ایک زوردار تماچا میری امی نے میرے منہ پر مارا۔ پھپھو کے بابیلا مچانے پر لوگ سب اکٹھا ہو گئے۔ اس سے پہلے کہ میری امی میرے منہ پر دوسرا تھپڑ مارتی، ساجد نے ان کا ہاتھ پکڑ لیا اور کہنے لگا، چاچی جان، یہ کیا کر رہی ہیں آپ؟ دوسرا تھپڑ اس کے منہ پر پڑا۔ میری امی نے اس کا گریبان پکڑ لیا اور کہنے لگیں، کمینے، شرم نہیں آئی تم دونوں کو اسٹور روم میں یہ سب کرتے ہوئے؟ میرے ابو، ببلو، ساجد کے بڑے بھائی، بھابھی، سب لوگ ہمیں دیکھ رہے تھے، یہاں تک کہ دوسری منزل پر رہنے والے چاچا چاچی، ان کے چھوٹے چھوٹے بچے بھی سب وہاں آ گئے تھے۔ میرے ابو ہم دونوں کے پاس آئے، میری امی سے کہنے لگے، یہ کیا ہو رہا ہے؟ میری امی تو رونے لگیں، کہنے لگیں، ان دونوں نے منہ کالا کیا ہے، یہ سننا تھا کہ میرے تو ہوش اڑ گئے۔ ساجد کہنے لگا، نہیں چاچی جان، ایسا کچھ بھی نہیں ہوا ہے، ہم دونوں غلطی سے اسٹور روم میں بند ہو گئے تھے، باہر سے پتہ نہیں کس نے غلطی سے کنڈی لگا دی، میں سچ کہہ رہا ہوں۔ تو وہ کہنے لگیں، تم اسٹور روم میں اس لڑکی کے ساتھ کیا کر رہے تھے؟ تم دونوں اسٹور روم میں گئے ہی کیوں تھے؟
मैं तुम दोनों की आंख मटके को कब से नोट कर रही थी, लेकिन फिर भी मैंने सोचा शायद मेरा वहम है। लेकिन नहीं, ये वहम नहीं था, एक तमाशा सा लगा लगा के रख दिया सबने। मैंने कहा ऐसा कुछ नहीं है। मेरी अम्मी कहने लगी बकवास बंद करो। मेरी फूफी कहने लगी मैं तो कभी भी अपने बेटे का रिश्ता इस बदकिरदार लड़की से नहीं करूंगी। मुझे तो लगता है कि उस दिन बबलू ठीक कह रहा था। उस दिन तो ये लोग बच गए, लेकिन दाल में कुछ न कुछ काला था, तभी तो आज पकड़े गए हैं। बबलू कहने लगा, फूफा प्लीज खबरदार, जो किसी ने इकरा के किरदार पर उंगली उठाने की कोशिश की। जिसे जो भी कहना है मुझे कहे। उस वक्त तो वह काफी संजीदा लग रहा था। मैंने कहा ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरे अब्बू मेरे पास आए और मेरा बाजू पकड़कर मुझे लाउंज में धकेल कर फेंका। कहने लगे दफ़ा हो जाओ यहाँ से। मैं सोच भी नहीं सकती था तुम दोनों इतनी गिरी हुई और नीच हरकत कर सकते हो। मेरे ताया जान मेरे अब्बू के पास आए, कहने लगे जितना कसूर इकरा का है उतना ही कसूर साजिद का भी है। बबलू कहने लगा, ये कब से मेरे सामने इकरा की बुराइयां कर रहा था ताकि मैं शादी से इनकार कर दूं। इन दोनों के बीच पहले से ही ये सब कुछ चल रहा था। ये अलग बात है कि हमने देखा अब है। साजिद कहने लगा, मैं पहले भी कह चुका हूँ, ऐसा कुछ नहीं है। मैं स्टोर रूम में अपना सामान देखने आया था, इत्तेफाक था कि इकरा भी वहाँ पर आ गई। मुझे नहीं पता बाहर से कुंडी किसने लगाई। मेरी पप्पो कहने लगी, वो तो मैंने दरवाज़ा खुला देखा था तो मैंने कुंडी लगा दी थी और मैं अपने कमरे में सोने चली गई थी। लेकिन शायद सच सबके सामने आना था, वरना तुम दोनों मिलके जो गुल खिला रहे थे, हमें तो इस बात का पता भी नहीं चलता। मैंने कहा ऐसा कुछ नहीं है, आप लोग क्यों नहीं समझ रहे हो? मैं सच कह रही हूँ। मैं एकदम रोने लगी। मुझे नहीं पता था कि हमारे बनाए जाने वाले प्लान का नतीजा ऐसा भी निकल सकता है। साजिद कहने लगा, आप लोग क्यों हमारी बात का यकीन नहीं कर रहे? मैं सच कह रहा हूँ, ऐसा कुछ भी नहीं है। मैंने कभी इकरा को ऐसी नज़र से नहीं देखा, ना तो वह मुझे इस नज़र से देखती है। आप लोग हमारे ऊपर गलत इल्ज़ाम लगा रहे हैं। यह एक सिर्फ इत्तेफाक था, लेकिन हम दोनों की बात पर किसी ने भी यकीन नहीं किया। फुप्पो और बबलू की जुबान बंद होने का नाम नहीं ले रही थी। वे मुझे बदकिरदार कहे जा रहे थे। उस वक्त एक साजिद ही था जो ये कह रहा था कि जो कहना है मुझे कहें, खुदा के लिए इकरा पर इतना घटिया इल्ज़ाम न लगाएं। वो बिल्कुल पाक दामन है और मैं इस बात की गवाही दे सकता हूँ, मैं कसम खा सकता हूँ, लेकिन हमारी किसी ने न सुनी। मेरे ताया जान कहने लगे, सहरी के फ़ौरन बाद मौलाना साहब को ले आऊँगा और तुम दोनों का निकाह पढ़वा दूँगा। घर की बात घर से बाहर निकले तो बेहतर है। ये सुनकर मैंने फ़ौरन से इनकार कर दिया। मैंने कहा हम दोनों के बीच ऐसा कुछ भी नहीं है और मैं ये निकाह कभी नहीं करूँगी। यही बात साजिद कह रहा था, लेकिन हम दोनों की बात कोई भी नहीं सुनने को तैयार ही नहीं था। मैंने ताया जान से साजिद को बहुत मारा तो वह कहने लगे कि चुपचाप निकाह कर लो, वरना तुम्हारा गला दबाकर तुम्हें जान से मार दूंगा। ना तो मैंने कभी उसे इस नज़र से देखा था, ना कभी उसने मुझे देखा था, लेकिन हमारी ज़रा सी गलती ने हमें ना तो अपने घर वालों के सामने नज़रें मिलाने के काबिल छोड़ा था और ना ही एक दूसरे के। सहरी क्या करनी थी, बस किसी ने पानी पिया, किसी ने दूध के 2-4 घूंट भरे, लेकिन हमारे नसीब में तो वह भी नहीं था। जैसे ही सहरी का वक्त ख़त्म हुआ, ताया जान और मेरे अब्बू और छोटे चाचा तीनों मिलकर मस्जिद में नमाज़ पढ़ने गए, लेकिन जब वापस आए तो उनके साथ मौलाना साहब भी थे। मेरी अम्मी मुझे कमरे में ले गईं और मेरी कमर पर 2-4 मुक्के और जड़ दिए। साथ में रो भी रही थीं, कहने लगीं अच्छा नहीं किया तुमने। तुम्हें सारे जहान का ये निकम्मा ही मिला था मोहब्बत करने के लिए। क्या क्या ख्वाब नहीं सजाए थे मैंने कि मेरी इकलौती बेटी पाकिस्तान जाएगी, ऐश करेगी, और तुमने, मैं सोच भी नहीं सकती इकरा कि तुम ऐसा करोगी। मैंने कहा आपको मुझ पर भरोसा नहीं है। अगर आपको मुझ पर भरोसा नहीं है तो अम्मी आपको यकीन नहीं दिला सकती मैं। कुछ ही देर में मौलाना साहब आए। मुझसे हिजाब व कबूल करवाया गया। ऐसा ही कुछ शायद साजिद से भी करवाया गया, लेकिन उसके बाद जो क़यामत हम पर ढाई गई, वह सुन के तो हम दोनों के ही तोते उड़ गए। बड़े अब्बा कहने लगे कि साजिद, तुम यहाँ नहीं रहोगे, अपनी बीवी को लो और निकलो घर से। यह सुनकर हमारे होश उड़ चुके थे।
نہ ساجد کچھ کماتا تھا، نہ الگ گھر لے کر دے سکتا تھا۔ وہ کہنے لگے، بس 20 منٹ ہیں، تم دونوں کے پاس، چاہو تو اپنے کپڑے لے جا سکتے ہو۔ یہ سن کر ہم دونوں پریشان ہو گئے۔ ہم دونوں ایک دوسرے کی شکل دیکھ رہے تھے۔ ہمارا کھیلے جانے والا کھیل ہمیں یہ مقام بھی دکھا سکتا ہے، ہم نے تو یہ سوچا ہی نہیں تھا۔ صرف چند کپڑے جو میں نے بیگ میں ڈالے۔ جب میں گھر سے باہر آئی تو اپنے آنسو صاف کر رہی تھی۔ ساجد بھی اپنے بیگ لیے کھڑا تھا، ابھی بھی اس کے ہونٹ کے کنارے سے خون بہہ رہا تھا۔ بڑے تایا جان نے اسے بہت مارا تھا۔ میں اپنی امی کو دیکھ کر رونے لگی کہ شاید ان کے دل میں کچھ رحم آ جائے، لیکن میری امی نے اپنا منہ پھیر لیا۔ ساجد نے آگے بڑھ کر میرا ہاتھ پکڑا اور اپنے ساتھ گھر سے باہر نکل گیا۔ میں بہت رو رہی تھی تو وہ کہنے لگا، تمہارے رونے سے سب کچھ ٹھیک نہیں ہو جائے گا۔ میں نے کہا، ساری غلطی میری ہے، مجھے تمہیں اسٹور روم میں بلانا ہی نہیں چاہیے تھا۔ جو کچھ ہوا ہے میری وجہ سے ہوا ہے، مجھے مر جانا چاہیے۔ میں بہت دل گرفتاری سے رو رہی تھی تو وہ کہنے لگا، تمہارا کوئی قصور نہیں ہے، ہمارے گھر والوں کو ہی ہم پر بھروسہ نہیں تھا، یا یہ پھر کہہ لو کہ اپنی تربیت پر انہیں بھروسہ نہیں تھا۔ میں نے کہا، اب ہم کہاں جائیں گے؟ تو وہ کہنے لگا، میں پتہ کرتا ہوں، کسی دوست کو فون کرتا ہوں، کم سے کم کچھ دن کے لیے تو ہمارے لیے کہیں رہائش کا بندوبست کر ہی لوں گا۔ یہ کہہ کر اس نے فون اٹھایا، اپنے دوست کو کال کی اور ساری بات اسے بتائی۔ اس لڑکے نے بس اتنی حامی بھری کہ ایک دن ہم اپنے گھر میں رکھنے کے لیے تیار ہو گیا۔ ساجد مجھے اسی گھر میں لے گیا جہاں اس کے گھر والے ہمیں عجیب نظروں سے دیکھ رہے تھے، جیسے ہم نے بھاگ کر شادی کی ہو۔ اس کا دوست ہمیں ایک کمرے میں لے کر چلا گیا، کہنے لگا، دیکھو، آج کا دن گزار لو، لیکن رات تک کہیں اور انتظام کر لینا۔ میں ابھی بھی رو رہی تھی اور ساجد کہنے لگا، میں کیسے بھی کر کے گزارا کر لوں گا۔ مجھے اپنا دم گھٹتا ہوا محسوس ہو رہا تھا۔ ہم دونوں ایک دوسرے کے لیے اجنبی نہیں تھے، لیکن جو کچھ ہوا تھا وہ بہت ہی عجیب سا ہوا تھا۔ وہ صوفے پر جا کر دونوں ہاتھوں میں اپنا سر پکڑے بیٹھا تھا۔ میں نے کہا، اب ہم کیا کریں گے؟ تمہاری تو کوئی نوکری بھی نہیں ہے۔ وہ کہنے لگا، تم فکر نہ کرو، میں کچھ نہ کچھ ضرور کر لوں گا۔ میں جانتی تھی وہ کچھ نہیں کر سکتا۔ ہم لوگ خالی ہاتھ گھر سے باہر آئے تھے۔ اچانک میری نظر ہاتھ میں پہنی ہوئی انگوٹھی پر پڑی، جو مجھے تایا جان نے کالج میں A1 گریڈ لینے پر دی تھی۔ میں نے وہ انگوٹھی اتاری اور ساجد کے ہاتھ پر رکھ دی۔ میں نے کہا، اسے بیچو اور کوئی کرائے کا گھر لے لو۔ اس نے ایک نظر مجھے دیکھا اور ایک نظر انگوٹھی پر ڈالی۔ میں نے کہا، تمہارے ہی ابو نے دی تھی مجھے، لو اسے بیچ دو۔ تو وہ کہنے لگا، ہاں، لیکن میں یہ تمہیں ایک دن واپس ضرور کروں گا، اور بہت ہی جلدی کروں گا۔ بہرحال صبح ہوتے ہی وہ انگوٹھی لے کر چلا گیا۔ انگوٹھی پورے 1 لاکھ کی تھی۔ ساجد نے شام تک ایک چھوٹے سے گھر کا بندوبست کر لیا تھا، ایڈوانس بھی دے دیا تھا اور کرایہ بھی، اور گھر کا کچھ سامان بھی خریدا تھا جن کے بغیر گزارا نہیں ہو سکتا تھا۔ ہم دونوں بڑی عجیب و غریب کشمکش کا شکار ہو چکے تھے۔ فی الحال گھر میں 15-20 دن کا راشن موجود تھا۔ جو گھر اس نے کرائے پر لیا تھا اس میں بس ایک ہی کمرہ تھا، چھوٹا سا صحن تھا، یہاں تک کہ کمرے کی چھت بھی پکی نہیں تھی۔ کچن بھی چھوٹے سے صحن میں ہی بنا ہوا تھا۔ اس گھر کو دیکھ کر مجھے رونا آنے لگا۔ ہمارے گھر والوں نے ہمیں ایک ایسے جرم کی سزا دی تھی جو ہم نے کیا ہی نہیں تھا۔ وہ کہنے لگا، میں کل سے نوکری ڈھونڈ لوں گا، تم فکر نہ کرو، لیکن میں جانتی تھی کہ وہ نہیں کر سکتا۔ وہ صبح جلدی اٹھ کر نوکری کی تلاش میں چلا گیا۔ رات کو دیر سے واپس آیا، کہنے لگا، نوکری مل گئی ہے، لیکن صرف مناسب سی ہے، تنخواہ بھی زیادہ نہیں ہے۔ میں نے کہا، تم فکر مت کرو، میں گزارا کر لوں گی۔ بہرحال وہ خاموش تھا۔ میں نے پہلے کبھی اسے اتنا سنجیدہ نہیں دیکھا تھا۔ سحری پر اس بار جب میں نے اسے اٹھایا تو اس نے ایک بار بھی تنگ نہیں کیا تھا، ورنہ وہ بہت تنگ کرتا تھا۔ ابھی آدھا گھنٹہ ہے، اٹھ جاؤں گا، سونے دو اقرا۔ میں ٹھنڈا پانی اس پر پھینکتی تھی، پھر وہ ہڑبڑا کر اٹھتا۔ میں کمرے سے بھاگ جاتی، رکو اقرا کی بچی، مجھ سے بچو گی نہیں تم۔ جیسے وہ میرے قریب آتا میں تائی جان کے پیچھے چھپ جاتی، تائی جان مجھے بچائیں، تائی جان، تائی جان اسے ڈانٹتی۔ کتنے دن ہم نے ساتھ اچھے سے گزارے تھے، اور اب اس ایک واقعے نے ہمیں بدل کر رکھ دیا تھا۔
کبھی ہم دونوں کے پاس کہنے کو بہت کچھ ہوتا تھا، لیکن آج لگ رہا تھا کہنے کو کچھ بھی نہیں بچا۔ مجھے کھانا بھی ٹھیک سے بنانا نہیں آتا تھا۔ امی ہی مجھے کچھ بتاتی تھیں تو میں پکا لیتی، لیکن اب کچھ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا۔ تھوڑا سا کچن ساجد لے کر آیا تھا۔ میں نے کوکر میں پیاز، ٹماٹر، دہی، ادرک، نمک، مرچ ڈال دیا اور چڑھا دیا، لیکن مجھ سے کوکر ٹھیک سے بند نہیں ہوا۔ اسی لیے جیسے ہی کوکر میں گیس بھرنی شروع ہوئی تو وہ شو شو کرنے لگا۔ میں کچھ گھبرا گئی، اس لیے آنکھ بند کیے بنا ہی کوکر کو کھولنے لگی۔ جیسے ہی وہ پریشر سے کھلا تو میرا دل خراش چیخ نکلی تھی۔ ساری پیاز اور گرم پانی مجھ پر گر چکا تھا۔ میرے گلے پر، ہاتھ پر چھالے پڑ گئے۔ میں رونے لگی، بلبلانے لگی۔ میرے یوں رونے اور چلانے سے آس پاس کی عورتیں میرے گھر آ گئیں۔ مجھے دیکھ کر انہوں نے ساجد کو کال کی۔ جب وہ آیا تو کافی بدحواس تھا۔ میرے چہرے پر، گلے پر جلے نشان دیکھ کر وہ گھبرا گیا۔ وہ مجھے ڈاکٹر کے پاس لے گیا۔ میں اس کا ہاتھ تھام کر رو رہی تھی۔ ڈاکٹر نے مجھے لگانے کے لیے کچھ دوائیاں دی اور کچھ کھانے کے لیے بھی۔ اس نے ایک انجیکشن بھی لگایا جس سے تکلیف کچھ کم ہوئی تھی۔ گھر پہنچ کر ساجد مجھے کمرے میں لے گیا، مجھے بٹھایا، پھر کہنے لگا، تم بنا کوکر کے کھانا نہیں بنا سکتی تھیں کیا؟ میں رونے لگی کہ مجھے کیا پتا تھا یہ سب ہو جائے گا، مجھے بہت جلن ہو رہی ہے۔ تو وہ کہنے لگا، ایک تو ابھی میری نوکری اچھی نہیں لگی اور بچت کرنے کے بجائے تم میرا نقصان کر رہی ہو۔ جانتی ہو ڈاکٹر کی فیس کتنی تھی؟ پورے 15,000، اور دوائیاں بھی 1,000 کی آئی ہیں۔ اس سے تو بہتر تھا اقرا کہ تم کھانا ہی نہ بناتی۔ ایک تو میرے زخم ہو گئے تھے، اوپر سے وہ مجھے ڈانٹ رہا تھا۔ میں نے کہا، مجھے خواب نہیں آیا تھا یہ سب ہو جائے گا، اور مجھے بھوک لگ رہی تھی۔ ساجد تو وہ کہنے لگا، میں کیا کروں، میرے پاس فالتو پیسے نہیں ہیں، سمجھی؟ وہ بڑے غصے سے بولا تھا۔ میں چپ چاپ زمین پر بچھے بستر پر لیٹ گئی۔ وہ کمرے سے باہر چلا گیا۔ کچھ دیر کے بعد واپس آیا تو ایک گلاس میں دودھ تھا۔ کہنے لگا، اٹھو یہ پی لو۔ میں نے غصے سے اسے کہا، مجھے نہیں پینا، اپنے پیسے بچاؤ، تمہارے کام آئیں گے۔ یہ کہہ کے میں نے آنکھیں بند کر لی۔ تو وہ کہنے لگا، دیکھو مجھے زیادہ نخرے مت دکھاؤ، میں تمہارا عاشق نہیں ہوں جو تمہارے نخرے اٹھاتا پھروں گا۔ مجھے تم پر پہلے سے ہی بہت غصہ آ رہا ہے۔ اٹھو اور دودھ پیو، اگر تم بیمار پڑ گئی تو میں تمہیں نہیں سنبھالوں گا۔ یہ کہہ کے اس نے میرے بازو کو پکڑا اور مجھے اٹھا کر بٹھا دیا۔ پھر کہنے لگا، پیو اسے، اپنی دوائیاں بھی کھاؤ۔ میں نے آدھا گلاس دودھ پیا، بھوکا تو وہ بھی تھا، اس لیے آدھا گلاس اسے دے دیا۔ میں نے کہا، یہ تم پی لو۔ تو وہ کہنے لگا، نہیں تم پیو، مجھے بھوک نہیں ہے۔ میں نے کہا، آئی ایم سوری، آئندہ ایسی غلطی نہیں کروں گی۔ اب یہ پی لو، مجھے پتا ہے کہ تم بھی خالی پیٹ ہو، تمہیں نیند نہیں آتی۔ میری بات سن کر اس نے گلاس پکڑا اور باقی کا دودھ پی لیا۔ پھر کہنے لگا، لاؤ ٹیوب دو، میں زخموں پر لگا دیتا ہوں۔ پہلے تو میں نے اسے وہ ٹیوب دے دی، لیکن پھر بعد میں سوچا کہ یہ تو بری سی بات ہو جائے گی۔ میں نے کہا، ساجد میں خود لگا لوں گی۔ تو وہ کہنے لگا، میں لگا دیتا ہوں۔ میں نے کہا، نہیں میں لگا لوں گی، لیکن وہ میرے چہرے پر وہ ٹیوب لگانے لگا۔ اس کے لگاتے ہی میرے شدید اور زیادہ جلن ہونے لگی۔ میں نے بے ساختہ اس کا دوسرا ہاتھ پکڑ لیا۔ درد سہنے کی خاطر بری طرح سے اسے دبا چکی تھی، مگر وہ میرے چہرے پر وہ ٹیوب لگا رہا تھا۔ جیسے ہی اس کا ہاتھ میری گردن سے کچھ نیچے پہنچا، میری جان نکلی تھی۔ میں نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ میں نے کہا، میں خود لگا لوں گی، لیکن وہ میری بات سن ہی نہیں رہا تھا۔ آہستہ آہستہ اس کا ہاتھ میری گردن سے نیچے کی طرف جانے لگا۔ اور تو دوستو، کہانی جاری رہے گی۔ اس کا سیکنڈ پارٹ کل آئے گا، جو کہ بہت ہی زیادہ انٹرسٹنگ ہے۔ اس لیے یہ پارٹ آپ کو کیسا لگا ہمیں ضرور بتائیں۔ کیا ہوگا جب اقرا اور ساجد کی نظریں ٹکرائیں گی؟ کیا یہ رشتہ دونوں نبھا پائیں گے؟ کیا ببلو ان سے ملنے آئے گا؟ اور کیا ہوگا جب ببلو اقرا کو اس حالت میں دکھے گا؟ کیا ساجد اسے حقیقت بتا پائے گا؟ کیا ببلو اقرا کو معاف کر پائے گا؟ کیا اقرا اپنے گھر والوں کے پاس جا پائے گی؟ جاننے کے لیے دیکھیے اور کمنٹس باکس میں پارٹ 2 لکھنا بالکل بھی نہ بھولیں۔ اور اگر ہماری یہ کہانی آپ کو پسند آئی ہے تو پلیز لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ چینل پر نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب بھی کر لیں۔ دھنیہ واد۔